बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं माउंटेन न्यूज़। नाज़रीन, इस वक्त हम बेनज़ीर इनकम जो सपोर्ट्स प्रोग्राम का जो ऑफिस है गुप्पिस का, वहाँ पे मौजूद हैं और हमारे साथ मौजूद है असिस्टेंट डायरेक्टर गुप्पिस फंड मंजूर हुसैन साहब। मंजूर हुसैन साहब से आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि BISP के थ्रू किस तरह के मुस्तहिकीन को यहाँ पे इमदाद दी जा रही है। मंजूर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया हमें। तो सबसे पहले हमें ये बताएगा कि जो आपका ऑफिस है इसके एरिया में कौन कौन से इलाके शामिल होते हैं और उसके साथ साथ कि BISP के थ्रू इस वक्त आपके एरिया में किस तरह के प्रोजेक्ट चल रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच जावेद साहब। हमारा जो तहसील है सर, तहसील गुप्पिस, इसका जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो जज बारगुल और एंडिंग पॉइंट जो है वो बारसित है। तो इस वक्त जो BISP के हमारे एक्टिव बेनिफिशरीज हैं, इनकी तादाद तकरीबन कुछ 7,000 है। तो उसमें से फिर हमारे पास इन 7,000 जो बेनिफिशरी हैं, इनको हम रेगुलर जो BISP कफालत का पेमेंट करते हैं, उसके साथ साथ इनके जो बच्चे होते हैं स्कूल गोइंग बच्चे, तो उनको भी हम अपने BISP का जो तालीमी वज़ाइफ है उसके अंदर बाकायदा तौर पर इन्वॉल्व करते हैं। और उसके बाद फिर एक मुख्तलिफ कैटेगरीज के थ्रू, जैसा कि हमारे पास एक प्राइमरी सेक्शन होती है, मिडिल सेक्शन, और उसके बाद एक हायर सेकेंडरी सेक्शन होते हैं। तो उसमें मुख्तलिफ फीसिस होते हैं बच्चों के, फिर लड़कियों के अलग के ग्रुप बने होते हैं और लड़कों के अलग होते हैं। तो उसी हिसाब से इसका जो दायरा है वो बहुत वसी है। इस वक्त ये समझो कि हम अगर 7 से 8,000 अगर हमारे पास माएँ हैं जो बेनिफिशरी, हर माह के अगेंस्ट से 3 से 4 बच्चे हमारे पास इन्वॉल्व है। तो इस तरह से बेनिफिशरी की टोटल जो तादाद है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके अलावा एक हमारा जो इनिशिएटिव इस वक्त चल रहा है BISP नशोनुमा के नाम से, ये हमारे हर हॉस्पिटल के अंदर, तहसील के जो हॉस्पिटल होते हैं, इनके अंदर बाकायदा हमारे नशोनुमा की टीम बैठी होती है। तो उनके पास फिर हमारे पास 2 शाम के काम होते हैं। एक जो है हमारे जो बेनिफिशरी हैं, उसमें जो प्रेग्नेंट हमारे बेनिफिशरी होते हैं, उनको बाकायदा तौर पे 9 मंथ तक हर 3 महीने के बाद उनको 2,000 रुपये स्टिपेंड भी दिया जाता है और उनको एक बिल्कुल इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड एक खुराक भी हम उनको देते हैं चॉकलेट की शक्ल में। और उसके बाद फिर जो बच्चे होते हैं वो 0 एज से लेके 18 मंथ तक जो बच्चे होते हैं, उनको बाकायदा तौर पे हर 3 महीने के बाद हॉस्पिटल ले जाया जाता है। वहाँ पे उनको बाकायदा तौर पे जांच करने के बाद फिर उनको भी सेम एज इट इज़ खुराक उनको दी जाती है, उनको पैसे दिए जाते हैं ताकि वो बच्चों को बेहतर अंदाज में उनकी परवरिश की जाए, उनकी ज़हनी नशोनुमा हो, उनकी जिस्मानी नशोनुमा हो। तो ये सारी चीज़ें हम इस वक्त फोकस कर रहे हैं। और मुझे ज़ाती तौर पे जावेद साहब, अभी थोड़ी देर पहले भी मैं आपसे अर्ज़ कर रहा था, ये दोनों जो प्रोग्राम्स हैं मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, क्योंकि ये दोनों प्रोग्राम कंडीशनल प्रोग्राम है। इसमें ये है कि जब आप शराइत पूरा करते हैं तो हम फर्दर आपको कंटिन्यूएशन की तरफ लेके जाते हैं। अदरवाइज़ ये है कि जब हम BISP जो कफालत पेमेंट की बात करते हैं, वहाँ पे कोई कंडीशन नहीं है। हर 3 महीने के बाद एक माह को पैसे दिए जाते हैं। पहले हमारे पास 7,000 का हर क्वार्टर का था, बाद में ये 8,500 का पर क्वार्टर हो गया और इस दफ़ा जून में हमारा नेक्स्ट क्वार्टर आने वाला है। तो यकीनन ये बात चल रही थी जून में हमारा 9,000 का होगा, क्योंकि एग्रीमेंट जैसे जैसे बात महंगाई बढ़ रही है, इन्फ्लेशन रेट बढ़ रहा है, तो उसी हिसाब से हम अपने बेनिफिशरी को भी उसी हिसाब से आगे लेके जाते हैं। तो ये जो पेमेंट है वो, उसमें कोई शर्त नहीं, वो पैसे हम देते हैं खातून को जिस हिसाब से वो चाहे, जहाँ चाहे वो उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बेशक वो एजुकेशन में करे, हेल्थ के अंदर करे, किसी और पर्पस में करे, उसमें कोई कंडीशन नहीं है। लेकिन जब हम बस ये जो तालीमी वज़ाइफ की बात करते हैं, वहाँ बाकायदा हमारा कंडीशन होता है। उसमें बच्चे का 70% अटेंडेंस भी मैंडेटरी होती है। जब वो पूरा करेगा अपना अटेंडेंस, देन हम उसके स्टेपन उसके माँ के अकाउंट में
ڈپازٹ کریں گے, ادروائز اس کو اسی وقت ہی ہم وہاں سے پروگرام سے خارج کریں گے. اور جو ہاسپٹل میں نشو نما والا ہے اس میں بھی سیم ایز اٹ از ہے. ایک ماں کو اگر پریگننٹ ماں کو ہم 3 مہینے کے لیے سپلیمنٹری دے رہے ہیں تو اٹ مینس کہ 90 اس کو چاکلیٹ ملیں گے. وہ 90 چاکلیٹ 3 ماہ کے اندر پورا کر کے وہ خالی پیکٹ جب وہ ہاسپٹل میں واپس ہمارے ٹیم کے پاس وہ سارے سبمٹ کریں گے دین نیکسٹ سپلیمنٹ اس کو ملے گا, ادروائز سے اس کو اسی وقت دیا جائے گا. منظور صاحب آپ نے کہا بہت اچھا پروگرام ہے یہ, یقیناً ہمیں یہ سن کے بہت خوشی ہوئی کہ فرسٹ ٹائم ایک ایسا پروگرام BISP کے تھرو یہاں پہ چل رہا ہے جیسے آپ نے کہا کہ پریگننٹ خاتون کو مطلب شروع سے ہی 9 مہینے باقاعدہ طور پر ایک ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی جو سٹینڈرڈ ہے اس کے مطابق مانیٹرنگ کیا جاتا ہے, اور جب بچے کی پیدائش ہوتی ہے تو اس کی پھر گروتھ کے لیے, بہتر صحت کے لیے اور ماں کی بہتر صحت کے لیے بھی ایک پلان آپ کا وہ چل رہا ہے, اور آپ نقد کی شکل میں پھر خوراک کی شکل میں یہ چیزیں دے رہے ہیں. تو یہ تو ہمیں بھی سن کے بہت خوشی ہوئی کہ فرسٹ ٹائم ہم ایک ایسا پروجیکٹ دیکھ رہے ہیں جو ڈائریکٹ جو ہے وہ جو ضرورت مند ہے اس تک پہنچے. دوسری بات آپ نے یہ کہا کہ ایجوکیشن میں آپ جو سپورٹ دے رہے ہیں, تو اب یہی ہم آپ کے آفس میں بیٹھے تھے تو ایک بندہ جب سپورٹ کے لیے آیا تھا, اس کے 6 بچے تھے لیکن اس نے ابھی تک کسی کو داخل نہیں کیا تھا. لیکن آپ نے جب کہا کہ آپ 2 کو داخل کریں, آپ آہستہ آہستہ باقی کو بھی داخل کریں, تو اس نے بڑی خوشی سے فارم لے کے گیا. مجھے سب سے اچھا لگا یہ آپ کا آفس کا جو ایک میسیج جو جا رہا ہے ہمارے جو معاشرے میں. تو کتنے بچے ابھی تک جو ہے ضلع ڈیزر کے اور آپ کے جو ایریا ہے جو میں یہاں سے لے کے ٹرین تک, کتنے بچے اس پروجیکٹ کے تھرو انرول ہو چکے ہیں سرکاری اسکول میں یا پرائیویٹ اسکول؟ ہاں جاوید صاحب, یہ فگر تو کافی بڑا فگر ہے, کیونکہ پہلے بھی میں نے آپ سے عرض کی تھی کہ اگر ہمارے پاس 7000 اگر ہمارے پاس ٹوٹل بینیفیشری آتے ہیں تو ان میں سے کچھ اس طرح کے بینیفیشری بھی ہیں جن کے بچے نہیں ہوتے ہیں, ایجڈ بینیفیشریز ہوتے ہیں. تو کچھ اس طرح کے بینیفیشری ہیں کہ جن کے ابھی تک بچے پیدا نہیں ہوئے ہیں. تو اس کو اگر ہم لم سم کرتے ہیں تو 5000 اگر ہمارے پاس بینیفیشری ہیں جن کے بچے اسکول گوئنگ ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر 5000 کے اگینسٹ ہر ماہ کے پیچھے آپ نے ایک ایوریج 3 بچوں کو بھی اگر آپ ایڈ کرتے ہیں تو اٹ مینس یہ کوئی 15000 پلس میں چلا جاتا ہے. تو میرے خیال میں ہمارے پاس جو نیو بچے ہیں وہ اس وقت اس 15000 کے فگر کو ٹچ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ کچھ ہمارے پاس اس طرح کے بچے بھی ہیں جو ہمارے 2010 سے لے کے 2020 تک ہمارے جو پرانے بینیفیشری تھے BISP کے, بعد میں سروے کے بعد وہ مائع تو ہمارے سسٹم سے وہ آؤٹ ہو گئے ہیں, لیکن ادارے نے ان بچوں کو جب تک وہ گریجویٹ نہیں ہوتے ہیں یہاں سے, ہم نے ان کو اسی حساب سے ہی آگے لے کے جاتے ہیں. تو اگر ان کو بھی پلس کرتے ہیں تو یہ ایک اچھا خاصا بڑا اماؤنٹ ایک فگر بنتا ہے. تو میرے خیال میں یہ کوئی 20,000 تک چلا جاتا ہے بچوں کی تعداد کے حوالے سے. میرے خیال میں یہ پروگرام اپنے نوعیت کا ایک واحد انیشیٹو ہوگا جس میں ہم ڈائریکٹلی ماں, بچے, چھوٹے جو برتھ بچے ہوتے ہیں, ایون ان کی پریگنینسی تک پیٹ میں جو بچے ہوتے ہیں وہاں تک ہم اس کو کوریج دے رہے ہیں باقاعدہ طور پہ. اور میں آپ کے چینل کے تھرو اپنے جتنے بھی سننے والے دیکھنے والوں سے یہی گزارش کروں گا, ابھی تک اس طرح کے جو ہمارے بینیفیشری باہر ہمارے سسٹم سے رہ گئے ہیں, کسی کو پتہ نہیں ہوا ہے, کسی کو اس چیز کے بارے میں علم نہیں ہے, تو میں ان سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ آفس کا وزٹ کریں, آفس آ کے آپ اپنا اسٹیٹس چیک کریں. جو ہمارے آفیسز کے اندر پورے تھرو اور پاکستان کے اندر ڈائنمک رجسٹری کے نام سے ہمارے پاس سروے کا ایک سسٹم چل رہا ہے. تو میں اس چیز کو بھی تھوڑا سا ٹچ کرتا جاؤں. وہ جو ہمارے پاس ڈائنمک سروے کا جو سسٹم ہے اس وقت باقاعدہ طور پہ چل رہا ہے. ہمارے پاس باقاعدہ اسٹاف بیٹھے ہوئے ہیں, ہر لیول سے ہم اپنے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں. تو میری سب سے یہی گزارش ہے کہ جو لوگ سسٹم کے اندر ہے اس وقت جو پیسے لے رہے ہیں وہ تو ٹھیک ہے, وہ بھی لے رہے ہیں, ان کے بچے بھی لے رہے ہیں, وہ ٹھیک ہے. جو لوگ اس وقت سسٹم کے اندر شامل نہیں ہیں, کسی بھی وجہ سے وہ سسٹم میں شامل نہیں ہوئے ہیں, تو ان سے میری گزارش ہوگی, میرا جو بھی
मुझे सुनते हैं या देखते हैं, मैं यही गुजारिश करूँगा, किसी भी तहसील से आपका ताल्लुक़ हो, किसी भी डिस्ट्रिक्ट से आपका ताल्लुक़ हो, तो आप कोशिश करें अपने तहसील ऑफिस BISP ऑफिस का आप लोग रुख करें, वहाँ जाए, वहाँ जाके वहाँ से आपने मालूमात लेना है और लोगों को भी मोटिवेट करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे पास न्यू रजिस्टर हो जाए। न्यू रजिस्ट्रेशन के बाद फिर उसका जब आउटकम आएगा तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे सिस्टम के अंदर शामिल होंगे और यहाँ से बेनिफिट लेंगे। बहुत शुक्रिया मंजूर साहब। जिस तरह मंजूर साहब ने आपको कहा है कि मतलब जिन बेनिफिशरीज़ को, जो मुस्तहिकीन हैं जिनको पता नहीं है कि BISP के थ्रू एजुकेशन में और हेल्थ में भी सपोर्ट दिया जा रहा है, तो वो मुस्तहिकीन भी BISP के मुख्तलिफ जो दफातर है वहाँ से रब्ता कर सकते हैं। नाज़रीन, मैं आपको ये बताऊँ कि जिस तरह कफ़ालत प्रोग्राम के हवाले से मंजूर साहब कह रहे थे, उसी तरह पब्लिक में भी बहुत सारे खदशात का इजहार किया जा रहा है, तो हमें यकीन है प्रोजेक्ट से यहाँ के ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ़ायदा पहुँचाएंगे। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।